फवाद साहब अस्सलाम वालेकुम। और सबसे पहले तो आपके कमेंट्स में इस हवाले से जानना चाहूँगी कि पंजाब में तहरीक इंसाफ को सेंटर के बाद अब पंजाब में भी शिकस्त हुई है, तो आप इस पर क्या इसको कैसे देख रहे हैं? देखिए, ना सेंटर में शिकस्त हुई है ना पंजाब में शिकस्त हुई है। शिकस्त तो जमहूरियत को हुई है, शिकस्त तो प्रोसेस को हुई है, शिकस्त तो महज़ब जो पार्लियामेंट्री फॉर्म है उसको हुई है कि किस तरीके से एक मंडियां लगाई जाए, लोगों को खरीदा जाए और एक पूरे सिस्टम को जो अच्छा खासा चल रहा था उसको अदम इस्तेहकाम का शिकार कर दिया गया है। और अब पूरा पाकिस्तान जो है उसको आपने एक ऐसे सियासी बहरान में मुब्तला कर दिया है जिससे निकलने की वाहिद सूरत जो है वो जनरल इलेक्शन है। और उससे हुकूमत, ये जो डमी हुकूमत है, ये भाग रही है। अगर आप इलेक्शन नहीं करवाएंगे, अब तो ऑप्शन ये है कि ज्यादा नुकसान करके इलेक्शन कराना है या कम नुकसान करके इलेक्शन करवाना है। इस हुकूमत की ना इस वक्त जो है कोई अखलाकी हैसियत है ना कानूनी हैसियत है। और अगर इस तरह से ही आईजी को बुला के और उसके जबरदस्ती इलेक्शन करवाने हैं, लोगों को उठा उठा के बाहर फेंकना है, तो वो इलेक्शन क्या रह गए हैं? ये तो एक मजाक है जो इस वक्त हुआ है। खुसूसन आज मैं चौधरी परवेज भाई साहब के ऊपर जो तशद्दुद हुआ उसकी मैं शदीद मजम्मत करना चाहता हूँ। एक बड़े बुजुर्ग सियासतदान है, उनके साथ जो ज्यादती हुई है उसके ऊपर मैं ये समझता हूँ। और एक ऐसे शख्स ने की जो 7 मर्डर्स में मुलव्वस है, एक गैंग रेप में मुलव्वस है, एक डकैती में मुलव्वस है, इस तरह के लोगों को ला के जो है वहाँ पे एक तमाशा लगाया। अच्छा फवाद साहब, ये जो आर्टिकल 63A के हवाले से वो जो सदारती रेफरेंस है उस पर फैसला ताहाल ना हो सका, इतने दिन पहले जो है वो गया था, आप क्या समझते हैं? अगर फैसला आ चुका होता तो नताइज आज मुख्तलिफ होते? आगे होता तो आज सियासत में किस इस्तेहकाम होता। और एक जो मैं समझता हूँ कि जो इस वक्त जितनी डिविजिवनेस है, इतनी जो तकसीम है, ये ना होती। लेकिन बदकिस्मती से सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने उस तरह से उसको नहीं लिया, एक नॉर्मल केस पे ट्रीट किया। और उसके मुकाबले में जो रूलिंग थी स्पीकर की, उसको बिल्कुल 5 दिनों में जल्द अज जल्द ख़त्म किया गया। जो मैं समझता हूँ उसके नतीजे में एक बहुत बहरान जो है वो पैदा हो चुका है। और अदालतों का जो ये एक वतीरा रहा है पाकिस्तान में, जो दूसरे इदारों के इख्तियारात को छीनने का, उसके नतीजे में पाकिस्तान में प्रैक्टिकली तो पार्लियामेंट्री फॉर्म खत्म हो चुका है। इस वक्त तो सुप्रीम कोर्ट के पास सारे इख्तियार चले गए, तो और अदालतों के पास चले गए हैं। और अगर अदालतों ने सारे काम करने हैं तो सिस्टम हो या ना हो, क्या फर्क पड़ता है? फवाद साहब, मुझे ये भी बताएं कि अब कौमी असम्बली से भी क्योंकि इस्तीफे दे दिए गए, तो क्या पंजाब असम्बली में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्तीफे दे देगी? बिल्कुल, हम इसके ऊपर गौर कर रहे हैं और हम एक पॉलिटिकल मूव के तौर के ऊपर अब से जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उनमें से इस्तीफे दें। राइट। अच्छा, एक खबर आज ये आई थी कि जी MQM उसने भी इस मौजूदा काबीना का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया है। जरदारी साहब के भी स्टेटमेंट आए कि जी मिनिस्ट्रीज नहीं चाहते हैं, वो भी काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो ये जो एक कमज़ोर हुकूमत नज़र आ रही है, इसको आप कितना अरसा चलते देख रहे हैं? मेरे ख्याल में तो इंशाल्लाह ताला 6 से 8 हफ्तों में नए इंतखाबात का ऐलान जो है वो हो जाएगा। इन द मेन टाइम ये MKM और पीपल्स पार्टी, मेरे ख्याल में तो ये पैसों के झगड़े में पड़े हुए हैं कि कौन सी मिनिस्ट्रीज हैं जहाँ पैसे बनते हैं वो हमें दें और ये अगर ना दें। इसके अलावा इनका कोई अखलाकी या असूली झगड़ा नहीं है। बहरहाल देख लेते हैं, अगर नहीं लेते तो एक सेम बात होगी, लेकिन मेरा ख्याल है ये ले लेंगे। ये सिर्फ इनका झगड़ा इतना ही है कि कौन सी वजारतें हैं, या ज्यादा पैसे हैं या कम पैसे हैं। राइट। फवाद साहब, एक चीज़ ये कि जो मूवमेंट नज़र आ रही है और जो लोग इकट्ठे हो रहे हैं आप लोग के जलसे में, इस मूवमेंट को सस्टेन कैसे करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? देखिए जी, सस्टेन करना मूवमेंट इम्पोर्टेंट है और इंशाल्लाह वो कर जाएगी। लेकिन इस वक्त तो मुझे जो खौफ है वो ये है कि हम एक सिविल अनरेस्ट में ना चले जाएं और गली मोहल्लों में ये तकसीम और ये लड़ाइयाँ ना शुरू हो जाए। जो असल पाकिस्तान का इस वक्त चैलेंज है वो खाना जंगी से बचना है, वो मूवमेंट क्या चैलेंज नहीं है। आपने आज इस हवाले से ट्वीट भी किया है, तो आप देख रहे हैं इस तरफ मामलात को जाते हुए? जी देखिए, 100% ये किसी के बस में ही नहीं रहेगी। ये तो एक ऐसा है जैसे रेत किसी के हाथ में है और उससे सिरकना शुरू हो जाए तो फिर वो रेत रुकती नहीं है। अब किसी के इख्तियार में ही नहीं होगा उस माहौल को बदलना। सो मेरी तो पूरी दुआ और कोशिश है कि तमाम जो फ्रीकेन हैं वो इसमें हुकूमत के लोग और बाकी जो इदारे हैं वो अपना बैलेंस ना खोएं और इसके ऊपर जो है वो एक जल्द अज जल्द सोल्यूशन इसका लेके आए। और सोल्यूशन बड़ा सामने है हमारे इलेक्शंस। राइट सर। फवाद साहब, लास्ट ब्रीफली, तोशा खाना के हवाले से बड़े इल्जामात लगाए जा रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, इसकी क्या सूरत हाल है?
دیکھیں جی، مجھے تو ابھی تک سمجھ نہیں آیا کہ الزام ہے کیا ان کا الزام یہ ہے کہ انہوں نے کوئی گھڑی وہاں سے پی ایم نے خریدی، تو مجھے پتا نہیں ہے، لیکن وہاں سے جو بھی آپ چیز توشہ خانہ سے خریدتے ہیں وہ سرکاری ریکارڈ کا حصہ ہوتی ہے. آپ پیسے دے سکتے ہیں رولز کے مطابق وہاں سے. فار ایگزامپل اگر عمران خان نے دورہ کیا ہے سعودی عربیہ کا، تو وہاں پہ ان کو جو بادشاہ ہے اس نے کوئی گھڑی دی ہے یا کچھ دیا ہے، وہ واپس آئیں گے، اس کو توشہ خانے میں جمع کرائیں گے. اس کے رولز ہیں کہ اتنے اس کی قیمت اس طرح سے لگے گی، اس کے بعد آپ اتنے پیسے دیتے ہیں اور وہ گھڑی آپ کی ملکیت ہو جاتی ہے. اب اگر اس میں انہوں نے یہ لا فالو نہیں کیا ہے تو یہ اس وقت حکومت بجائے اس کے کہ افطاریوں پہ صحافیوں کو بلا کے ان سے یہ باتیں کرے، وہ کیس فائل کریں، ان کے پاس اختیار ہے. صحیح، بہت شکریہ فواد صاحب، تھینک یو سو مچ فار گیونگ اس یور ٹائم. عباس صاحب، آپ نے ان کی بھی گفتگو سنی. ہم جو بات کر رہے تھے رات 12 بجے جو عمران خان صاحب اور مڈ نائٹ جسٹس پہ اب سوالات اٹھ رہے ہیں، اس حوالے سے وہ سپریمیسی آف دا پارلیمنٹ وہ کدھر گئی؟ دیکھیے، ہم اگر وہ جو ججمنٹ آئی ہے سپریم کورٹ کی شارٹ آرڈر اس کو دیکھیں تو پارلیمنٹ کی سپریمیسی کے اوپر تو انٹرونشن نظر آتی ہے ہمیں. اور ہمیں جو اصل کوسچن عوام نے خیال تھا کہ سپریم کورٹ اس پہ ڈیلیبریٹ کرے گی، دیٹ واز کہ جی اسپیکر صاحب نے اس موشن کو کل کیا ہے. ٹھیک ہے، اسپیکر صاحب نے کل کیا ہے آرٹیکل 5 کی بنیاد پر. آرٹیکل 5 کہتا ہے لائلٹی ٹو دی اسٹیٹ. اسپیکر سمجھتا ہے کہ یہ جو عدم اعتماد آیا ہے یہ ایک فورن اوریجنیٹڈ فورن کانسپائریسی کا نتیجہ ہے، جس پہ اس نے اپنا جو بیس بنایا وہ سیکورٹی کونسل کا اعلانیہ تھا، اس کے بعد کیبنٹ کی ڈیسیژن تھا، اور پھر منسٹر آف لاء ان کا فلور پہ بیان تھا. کہ ان چیزوں کو میں سامنے رکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو موشن آف نو کانفیڈنس ہے it is backed or it is a blatant intervention in the internal affairs of Pakistan. اس پہ اس نے کر دیا، صحیح کیا غلط کیا، اس نے اپنا مائنڈ اپلائی کر دیا. اب سپریم کورٹ نے یہی دیکھنا تھا کہ جناب وہ کیوں انہوں نے یہ کیا. سپریم کورٹ کا کہنا تھا کہ جی ہمارے پاس تو کوئی چیز نہیں، وہ شارٹ آرڈر تھا. اب ان کے پاس ریویو بھی لگ گیا ہے، ریویو میں وہ اس کو دیکھ لیں کہ جناب کیا یہ ریزنز سفیشینٹ تھے، اور اگر وہ سمجھتے ہیں واقعی ہی سفیشینٹ تھے تو پھر میرے نزدیک اس کا بڑا اچھا حل اب بھی سپریم کورٹ سے آ سکتا ہے کہ وہ اس پہ کوئی ایسی رولنگ دے دیں کہ واقعی ناؤ وی ہیو سین دا مٹیریل، دس واز اوکے. ایک سیکنڈ، اور اس کی وجہ سے یہ تمام ریورس کریں اور الیکشنز کا جو انہوں نے 90 ڈیز کا خان نے اعلان کیا تھا چلے جائیں تو تمام چیزیں بڑی آسانی سے حل ہو جائیں. کچھ دیر میں ہمیں فواد چودھری صاحب بھی پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما، سابق وزیر اطلاعات، ان سے بھی ہم بات کریں گے اور ان سے ان کے ویوز لیں گے. راجہ عمرباز صاحب، شروع کرتی ہوں آپ سے. یہ جو اوور آل آج جو کچھ مناظر دیکھنے میں آئے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے یہ سازش تھی، اور وہ جو امریکی سازش کی بات کی جاتی ہے، کسی سازش کے نتیجے میں آج یہ پورا ہنگامہ دیکھا گیا ہے؟ علینا، آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ اپنے ہی ہاتھ سے تحریک انصاف نے کھو دیا پنجاب بھی. اصل بات اسی ہاتھ کی ہے کہ یہ ہاتھ اپنا ہے، بیرونی ہے، یا بہت سے ہاتھ ملے ہوئے ہیں. تو اس چیز کو ڈٹرمن کرنے کے لیے کافی تقریباً لاسٹ منتھ سے یہ شروع ہوا، مارچ 27، پھر اس سے پہلے 23 مارچ سے پہلے کا وہ ساری چیزیں ہیں. تو وہ چیزوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس پورے اس میں آئی وش کہ جو کورٹس ہیں انہوں نے اگر اس کو پراپرلی ٹیکل کیا ہوتا اور اس پہ ایک پراپر ججمنٹ آ گئی ہوتی، نہ کہ ایک شارٹ آرڈر آ گیا جس میں کہہ دیا گیا کہ ڈائریکشنز دے دی کہ اتنے بجے اسمبلی کا اجلاس شروع کر لیں، اتنے بجے آپ آ جائیے، ایسے ووٹنگ کر لیں. اور اس سے پہلے ایک پٹیشن تھی سپریم کورٹ میں آرٹیکل 63A کی کنوٹیشن کی بارے میں کہا جا رہا تھا کہ بتائیے ان ووٹس کی کیا حیثیت ہوگی، اور نمبر 2 آیا یہ ڈسکوالیفیکیشن از فار لائف ٹائم اور ناٹ. تو یہ اگر میٹرز حل ہو جاتے، یقین کیجئے کہ آج اس نوبت پہ پاکستان کی سیاست اور پارلیمنٹ سپریمیسی آف دا پارلیمنٹ پہ کہ اس سارے میں کہاں ہے. اور چونکہ عمران خان صاحب بھی اب یہ سوال اٹھا رہے ہیں اپنے جلسوں میں بھی کہ ان کا جرم کیا تھا، اور عدالتیں جو ہے وہ 12 بجے رات کو لگائی جا رہی ہیں. فواد چودھری صاحب اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں.